हेलो दोस्तों, मैं आज आपको नेटफ्लिक्स पर मौजूद हिट स्टोरी स्क्विड गेम्स की कहानी सुनाने जा रही हूँ। इसकी जो सबसे पहली एपिसोड है सीज़न 1 की, उसका नाम है रेड लाइट ग्रीन लाइट। इस स्टोरी की जब शुरुआत होती है तो आप देखते हैं कि कुछ बच्चे हैं जो गेम्स खेल रहे होते हैं, और जैसे पाकिस्तान में खेली जाती हैं इसी तरह मुख्तलिफ़ गेम्स जो होती हैं बचपन में जो हम खेलते हैं, ये उसका असल में बैकग्राउंड दिखाया जाता है। तो आगे चल के यही तमाम स्टोरीज़ और वो जो गेम्स जो बच्चे खेलते हैं बचपन में अपनी उसके बारे में है। तो इसमें दिखाया जाता है कि कुछ दोस्त हैं, फिर उसमें एक जो है वो गेम जीत जाता है। हमारे यहाँ पे उन गेम को चिंद्रो वगैरह या इस तरह कुछ कहा जाता है, जिसमें एक डब्बी फेंक के और उस तरह चला जाता है। तो कोरिया में भी इस तरह की कोई गेम्स हैं जो वो लोग खेलते हैं। तो फिर इसके बाद आप देखते हैं कि जो कहानी का एक बहुत मेन किरदार है जिसका नाम जी होन है, वो अपनी अम्मी के साथ बैठा होता है और उसमें उसकी अम्मी उसको बता रही होती है कि बेटा, तुम्हारे बेटी की बर्थडे है, तुमने उसके बारे में क्या सोचा और तुम उसको कहाँ लेके जाओगे वगैरह वगैरह। तो ये कहता है कि हाँ, मैं उसको लेके जाऊँगा क्योंकि उसकी बर्थडे है। चूँकि जिहोन के पास पैसे नहीं होते तो वो अपनी माँ का एटीएम कार्ड चोरी कर लेता है, और उसके बाद वो एटीएम कार्ड लेके जब एटीएम जाता है तो उसको उसका पासवर्ड नहीं आता। मुख्तलिफ़ पासवर्ड्स ट्राई करने के बाद वो जो पासवर्ड डालता है उसमें बिलाखिर वो लग जाता है, जो कि उसकी बेटी का ही बर्थडे होता है। तो उसमें से वो अपनी अम्मी के पैसे वगैरह निकाल लेता है और फिर चला जाता है। तो वो वहाँ पे एक जुआ खेलने चला जाता है, जिसमें वो इब्तदाई गेम जो है वो जैसे स्टार्ट होती है वो हार जाता है। फिर सेकंड मतलब वो दोबारा से ट्राई करता है और उसमें वो दोबारा किसी और घोड़े पे पैसे लगाता है जिसमें वो जीत जाता है, और उसमें आलमोस्ट उसको 46 लाख रुपए जो है वो जीतता है। और वो खुशी से फिर उनमें से एक बड़ा नोट जो है वो वहाँ पे बैठी रिसेप्शनिस्ट को भी दे देता है कि चलो ये पैसे तुम ले लो। और वो पैसे लेके वो निकलता है और अपनी बेटी को फ़ोन करता है कि बेटा, आज तुम्हारी बर्थडे है और मैं जो तुम चाहोगी मैं तुम्हें वो ही खिलाऊँगा, और तुम इसके लिए बस एक लिस्ट बना लो तो मैं तुम्हें वही लेके जाऊंगा जो तुम खाओगे। वो खुश होता है बहुत ज़्यादा। इसी में ही इसने दिखाते हैं कि कुछ लोग भागते हुए इसकी तरफ आ रहे होते हैं और ये उनसे बच के भागना शुरू हो जाता है। जब ये भागता है तो इसकी टक्कर हो जाती है एक लड़की के साथ और ये उधर गिर जाता है। फिर ये उठता है और इसी तरह भागता है, आगे जाता है, तो आखिरकार ये पकड़ा जाता है। जब पकड़ा जाता है तो वो लोग इससे पैसों का तकाजा करते हैं, जिससे ये कहता है कि मेरे पास पैसे हैं, मैं आपको पैसे देता हूँ। जब ये जेब में हाथ डालता है तो ये देखता है कि इसके पास 1 रुपया भी वहाँ पे नहीं होता। फिर इसको रियलाइज़ होता है कि वो पैसे कहाँ गए। तो फिर इसे याद आता है कि मेरी तो रास्ते में जिस लड़की के साथ टक्कर हुई थी वो कोई चोर थी और उसने उसकी जेब का सफाया कर दिया। इस दौरान ये खूब मार खा लेता है और फिर जो है वहाँ से रवाना हो जाता है। लेकिन इसने चूँकि अपनी बेटी के साथ वादा किया होता है कि उसको लेके जाएगा, तो फिर ये दोबारा से उसी रिसेप्शनिस्ट लड़की जो गेम में जिसको इसने पैसे दिए होते हैं उसके पास वापस जाता है और उससे कहता है अगर तुम खफा ना हो तो मुझे ये पैसे वापस दे दो। तो इससे वो पैसे वापस ले लेता है। ये वो पैसे लेता है और फिर अपनी बेटी के लिए कोई गिफ्ट ख़रीदने के लिए चला जाता है। तो ये इसके पास जो पैसे बचे होते हैं ये उधर जो है वो गिफ्ट खुद से जीतना पड़ता है। ये उधर ट्राई करता है मगर वो जीत नहीं पाता। तो फिर एक बच्चा वहाँ पे मौजूद होता है जो इसकी हेल्प करता है। तो ये एक गिफ्ट उसके लिए जीत जाता है उस बच्चे की मदद से। तो जब ये गिफ्ट ले लेता है तो उसी को उसी तरह पैक करता है। फिर ये इसकी माँ इसको बोलती है कि क्या तुमने बच्ची के लिए गिफ्ट लिया? तो ये कहता है हाँ, मैंने गिफ्ट ले लिया और मैं आज उसको दूंगा। जब ये फिर इसी तरह जब उस बच्ची से मिलने के लिए जाता है तो उसको जब ये गिफ्ट खोल के देता है तो वो असल में एक पिस्टल होती है। तो बच्ची इसको कहती है कि अगर ये पिस्टल अम्मी ने देख ली तो वो बहुत नाराज़ होगी, क्योंकि इन दोनों में अलादगी हो चुकी होती है और इसकी जो वाइफ होती है उसने दूसरी शादी कर ली होती है।
تو وہ بچی اپنی امی کے پاس دوسرے باپ کے ساتھ رہتی ہے. تو پھر جب وہ اس کو کہتا ہے کہ اچھا چلو یہ مت لو واپس، یہ اپنی جیب میں رکھ لیتا ہے. وہ پسٹل اصل میں نکلی ہوتا ہے، جو کہ ایک لائٹر ہوتا ہے، جو کہ اس کو پتہ نہیں ہوتا کیونکہ اس نے تو پہلے کھولا نہیں ہوتا، تو اس لیے وہ اس کو واپس رکھ دیتا ہے. پھر یہ ایک اسٹیشن پہ اداس بیٹھا ہوتا ہے، تبھی اس کا ٹکراؤ ایک آدمی کے ساتھ ہوتا ہے جو اس کو آفر کرتا ہے کہ اگر اس نے میرے ساتھ کوئی گیم کھیلی تو وہ اس کو انعام دے گا، اگر اس نے ہاری تو وہ اس کو پیسے دے گا. تو اس دوران یہ دونوں پھر ایک گیم کھیلنا شروع ہو جاتے ہیں. چونکہ یہ گیم ہار جاتا ہے تو اس کے پاس پیسے نہیں ہوتے، تو وہ بندہ اس کو کہتا ہے کہ چلو میں تمہیں تھپڑ ماروں گا اور اس کے بدلے میں تم گیم جیت جانا. تو پھر اس کے بعد وہ اس کے منہ پہ کچھ جب بھی یہ گیم ہارتا ہے وہ اس کے منہ پہ تھپڑ مارتا ہے. یہ بہت ٹرائی کرنے کے بعد آخر میں یہ جیت جاتا ہے اور وہ اس کو 1,00,000 روپے دے دیتا ہے، اور ساتھ ہی میں اس کو ایک کارڈ دیتا ہے جو جس کے اوپر ایک نمبر لکھا ہوتا ہے، اور اس کو کہتا ہے کہ مطلب تم اس پہ فون کرنا تو تمہیں بہت زیادہ پیسے ملیں گے. پھر یہ گھر آتا ہے وہ پیسے لے کے اور اپنی امی کو کہتا ہے کہ مطلب میں نے آج پیسے لائے. تو اسی طرح پھر یہ سوچتا ہے کہ کیوں نہ اس نمبر پہ کال کی جائے. پھر یہ نمبر پہ کال کرتا ہے تو وہ اسے کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے تم بائی روڈ پہ آ جاؤ، ہم تم سے آج ملیں گے. تو اس طرح یہ پھر جب روڈ پہ جاتا ہے تو ایک گاڑی آتی ہے جو ان کو پک کرتی ہے، اور اسی دوران جیسے یہ گاڑی میں بیٹھتا ہے تو ان پہ ایک خاص قسم کا اسپرے کر دیا جاتا ہے اور یہ لوگ بے ہوش ہو جاتے ہیں. جب اس کی آنکھ کھلتی ہے تو یہ ایک ایسی جگہ پہ ہوتا ہے جہاں پہ تمام لوگ اسی جیسے ہوتے ہیں، اور وہاں پہ اس کا نمبر جو ہوتا ہے وہ 456 ہوتا ہے. یعنی اس کا مطلب یہ کہ اس سے پہلے بھی 455 لوگ وہاں پہ موجود ہوتے ہیں. ان سب کو ایک ہی جیسے کپڑے پہنائے جاتے ہیں اور وہ سب ہی گیم میں حصہ لینے کے لیے آئے ہوتے ہیں. شروع میں چونکہ ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ گیم کس ٹائپ کی ہے، تو پھر ان کو ریڈ ماسک والے آ کے بتاتے ہیں کہ بس صبح ہو گئی ہے اور آپ لوگ گیم کے لیے جاؤ گے. تو یہ تمام لوگ اسی طرح گیم کے لیے جاتے ہیں. جب یہ گیم کے لیے جانے لگتے ہیں تو ایک بہت بڑے میدان میں ان کو پہنچا دیا جاتا ہے اور ان کو کہا جاتا ہے کہ جو بڑی سی ڈال آپ کے سامنے ہے، یہ جب تک گانا گائے گی آپ لوگوں نے آگے کی طرف موو کرنا ہے. جیسے یہ گانا سٹاپ کرے گی آپ کو بھی بالکل سٹاپ ہو جانا ہے، یعنی بالکل فریز. تو یہ بہت سارے لوگ جو ہیں یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ بہت ایزی گیم ہے، تو یہ گیم سٹارٹ ہو جاتی ہے. جیسے یہ گیم سٹارٹ ہوتی ہے تو یہ شروع میں تو 1-2 سیکنڈ یہ لوگ بالکل فریز ہو جاتے ہیں، لیکن جیسے جیسے اس کا ڈیوریشن کم زیادہ ہوتا ہے گانے کا اس گڑیا کا، تو پھر وہ ان میں سے کچھ لوگ ہلنا شروع ہو جاتے ہیں. تو ایک لڑکا جیسے ہی ہلتا ہے تو پھر اس کو جو ہے گولی مار دی جاتی ہے. جب اس کو گولی ماری جاتی ہے تب ان کو سمجھ میں آتا ہے کہ بھائی یہ گیم تو مطلب ایسی ہے کہ جس میں بندے کی جان بھی جا سکتی ہے. تو بہت سارے لوگ گھبرا کے بھاگنا شروع ہو جاتے ہیں. جیسے ہی وہ بھاگنے لگتے ہیں تو بہت ساروں کو گولی مار دی جاتی ہے اور وہ وہیں پہ مر جاتے ہیں. پھر جو کھڑے رہتے ہیں ثابت قدم ہوتے ہیں وہ ادھر ہی رہتے ہیں، اور بہت سارے تقریباً آدھے لوگ اس میں سے مارے جاتے ہیں، اور باقی جو ہے وہ کامیابی سے آگے کی طرف بڑھتے ہیں. اور گڑیا کو مطلب جو گڑیا ہوتی ہے وہ جیسے گانا گانا شروع کرتی ہے تو یہ لوگ وہ اصل میں گانا ہوتا ہے ریڈ لائٹ گرین لائٹ ریڈ لائٹ گرین لائٹ، تبھی اس ایپیسوڈ کا نام بھی ریڈ لائٹ گرین لائٹ ہے. تو پھر یہ لوگ آگے کی طرف بڑھتے ہیں. اسی طرح یہ پاکستانی ایک لڑکا ہوتا ہے اس میں جو جیہون جو اس ڈرامے کا 456 نمبر کا ہیرو ہوتا ہے، اس کی جان بھی بچاتا ہے اور اس کو ہولڈ کرنے میں ہیلپ بھی کرتا ہے. اسی میں ایک بزرگ پہ وہ ہوتا ہے اور وہ بالکل مطلب ٹھیک جا رہا ہوتا ہے، اور آخر میں یہ لوگ اپنی لائن تک پہنچ جاتے ہیں. جب یہ لوگ اپنی لائن تک پہنچ جاتے ہیں تو اس میں پھر بہت مشکل سے یہ جو زندہ بچے ہوتے ہیں یہ لائن کراس کر لیتے ہیں، اور آخر میں گڑیا کا گانا بند ہو جاتا ہے. یہ ہے جی ایپیسوڈ نمبر 1. ایپیسوڈ نمبر 2 کے لیے میری اگلی ایپیسوڈ کا انتظار کریں. اللہ حافظ.